आपको अप्रोच किया और उन्होंने ये डायरेक्टिव इशू की कि देखें कि भाई यहाँ पर कोई ऐसी मूवमेंट है या नहीं है, और ये कहा कि विद इन प्रेमिसेस और आउट प्रेमिसेस कोर्ट में ये अरेस्ट नहीं हो सकते जब तक ये कंप्लायंस ऑफ कोर्ट ऑर्डर नहीं होगी। लेकिन एप्रीहेंशन ये है कि जैसे हमारे वर्कर के साथ हो रहा है, जिस तरीके से वर्करों को उठाया जा रहा है, और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ को कानून की पासदारी नहीं हो रही। दूसरा, अभी पहले वाली रिजेम चेंज हो गई है, अब न्यू जो हुकूमत आई है, जो हमारे पास ये इलेक्शन करवाने के लिए हुकूमत आई है, लेकिन पॉलिसी सेम ही चल रही है। और लीगल जो हमारे पास अथॉरिटी है कि हमारे पास हाई कोर्ट्स के आर्डर हैं, सिंध हाई कोर्ट का आर्डर है, पेशावर हाई कोर्ट का आर्डर है, आज का आर्डर है कि हलीम आदिल शेख को अरेस्ट नहीं किया जाएगा विदाउट परमिशन ऑफ कोर्ट। लेकिन आज हम पूरा दिन यहाँ अंदर कन्फाइनमेंट हैं, हमें पता है कि इनको बाहर अरेस्ट करेंगे। इतने वकला बरादरी हम इनके साथ हैं। अगर कोई इलीगल एक्ट किया गया, ये जो इंटीरियम सेटअप है, पहले वाली रिजीम अपना काम कर रही थी, लेकिन इंटीरियम सेटअप सेम कंटिन्यू रखेगा तो हम फिर कोर्ट में आएंगे इस इंटीरियम सेटअप के खिलाफ। और हमें ये यकीन है कि आज के इतने कोर्ट्स के आर्डर के बाद, हाई कोर्ट के आर्डर के बाद, ये हमारे सामने नहीं आएंगे। और जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है आपके सामने है, आप मीडिया दिखाती नहीं है, हमसे तो इंटरव्यू कर रही है, लेकिन मेहरबानी फिर भी आप लोग खड़े हैं तो हम ये उम्मीद करते हैं कि ये आप दिखाएंगे हमारी चीज़। मैं आज बताना चाहता हूँ, अभी सवाल बाद में मैं अपनी बात कर लूँ, कि 9 मई को 2 FIR कटी थी और उसके अंदर बूढ़ी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने, जिनको मैं 5 साल, जिनको करप्शन को, जिनकी नाइंसाफ़ियों को, जिनकी मैं कहना चाहता हूं कि सिंध में जो लूट मार थी, मैं बहैसियत अपोजिशन लीडर के उसको बेनकाब करता रहा पूरे 5 साल, जिसकी वजह से मैं गुज़िश्ता 5 साल से इसी तरीके से अदालतों में, जेलों में, थानों में सब कुछ फेस कर रहा हूं। मैं समझ सकता हूं कि अब हम समझ रहे थे कि एक जस्टिस, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस साहब चीफ मिनिस्टर हैं, जस्टिस मकबूल बाकर साहब, तो हमें उम्मीद था कि जस्टिस मिलेगा। और हमने कोई कानून को हाथ में नहीं लिया। तमाम जो केसेस हैं, झूठे केसेस हैं सारे, एक एक पे हाई कोर्ट्स की हमारे पास जमानत मौजूद है। उसके बावजूद 9 मई में भी क्या था, मेरे हाथ में लेके डंडे की इन्होंने बड़ी कैंपेन चलाई थी। मैंने डंडा किसी को मारते हुए नहीं दिखाया था, उन्होंने वो डंडा मैंने बस तोड़ने वाले से छीना था। कोई एक वीडियो ऐसी नहीं है कि हमने किसी को कोई दहशतगर्दी की हो। और उस वक्त जो हमारे सदर साहब थे, अगर जिम्मेदारी डालनी है तो सदर साहब आफ्ताब सिद्दीकी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, छुट गए, नॉमिनेटेड भी हैं, मतलब वो तो सदर थे कराची के, वो छुट गए। सूबा सिंध के सदर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो छुट गए। हम और हमारे साथी अभी तक फेस कर रहे हैं। हलीम आदिल शेख कभी नहीं भागा, लेकिन ये टाइम इसलिए लगा कि पीपल्स पार्टी जाते जाते एक कोई इतना बड़ा कोई बदमाशी, अपना दुश्मनी निकालना, मुझे शक था निकालेगी कि वो किसी और के कंधे पे रख के वो बंदूक चलाती। इसलिए जब वो चले गए, हमने अपने आप को अदालतों के हवाले कर दिया। लेकिन अफसोस कि तमाम इस हाई कोर्ट का ऑर्डर मौजूद है कि विदाउट दी पर इन FIR में बेल करा ली हमने, पेशावर से भी करा ली, 4 तारीख तक बेल है कि उसके बगैर हाई कोर्ट में अमर हलीम आदिल शेख को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। तमाम इदारों को 2 डिफरेंट पिटीशन में, FIA, एनक्रोचमेंट, एंटी करप्शन, नैब, पुलिस, जितने इदारे हैं सब रेस्ट्रेंड है 2 FIRs में। लेकिन कहते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस। इस वक्त कोई मुल्क में कानून नहीं है, मैं समझता कोई आइन नहीं है, अदालतों का पास नहीं है। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया था कि जिसने अगर कोई अदालत में आ जाए उस दिन उसको ना अरेस्ट किया जाए। अभी भी हमारे वकला ने जाके चीफ जस्टिस साहब से अपील की कि जी ये क्या हो रहा है, हम तो हाई कोर्ट में, मतलब मैं आज बायोमेट्रिक कराने आया हूँ कि जी हमारे गुब्बारे उड़ाना, मतलब गुब्बारा गर्दी दहशत गर्दी बन गई है। हमने गुब्बारों का उड़ाए तो उसके ऊपर पूरे सिंध में दहशत गर्दी की FIR कट गई हैं। और हम 6 सितंबर आने वाला है, फिर हमने गुब्बारों में पाकिस्तान के झंडे को बुलंद करना है, हमने शोधा की तस्वीर को बुलंद करना है। ये कुछ भी कर लें, मैं आप सबसे भी कहता हूँ, ये बुरे दिन हैं, ये जैसे भी हैं, जो कुछ कर लें, हम पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तान के लिए हैं, ये इदारे हमारे हैं, ये हर चीज़ का हमने ख्याल रखना है। तो इंशाल्लाह यौम दिफा भी हम, चूँकि शायद इसके बाद मुझे मीडिया से बात करने का मौका ना मिले, हम 6 सितंबर यौम दिफा इंशाल्लाह अपने शोधा को, अपने गाजियों को सलाम पेश करेंगे। 6 सितंबर को हम रात को 5 सितंबर की रात 12 बजे
پل صاحب سنتے رہیے گا، انشاءاللہ ہم شمع روشن کریں گے شہداء آپ کی اپنے جو نشان حیدر والے ہیں ان کی تصویروں کے ساتھ. ہم اس کے بعد اگلے دن یوم دفاع کی ریلی نکالیں گے. میرے پاس آپ سب کو یاد ہوگا 2021 میں نے پورے سندھ میں اپنے شہداء جو فوج کے، رینجرز کے، پولیس کے شہداء تھے، میں ان کی قبروں پہ ہم نے پورے سندھ میں اپنے ورکرز کو بھجوایا تھا. انشاءاللہ اس دفعہ بھی تمام شہداء کی قبروں پہ جائیں گے، تمام شہداء کے لواحقین کے پاس جائیں گے. یہ پاکستان ہمارا ہے، ہمیں کسی کا لائسنس نہیں چاہیے. ہم محب وطن، ہمارا لیڈر محب وطن عمران خان آج پاکستان میں ہے. کسی اور کو چوٹی بھی کاٹتی تھی تو وہ لندن چلا جاتا، بھاگ جایا کرتے تھے، ایگزائل میں چلے جاتے تھے. آج اس قوم کی خاطر عمران صاحب ایک 9/11 کی کھولی کے اندر بند ہے. ہم اس محب وطن لیڈر کے فالوورز ہیں جس نے ہمیں پاکستان سے محبت کرنا سکھایا، جس نے ہمیں کھڑے رہنا سکھایا. اور بات یہ آپ سب سوال کرتے ہیں کہ جی وہ چلا گیا، وہ چلا گیا، وہ چلا گیا. دیکھیے اس وقت برے وقت میں اگر بندہ کسی دوست کو بھی چھوڑتا ہے تو لوگ اس پہ لعنت بھیجتے ہیں. برے وقت میں اپنی خاندان کو چھوڑتا ہے لوگ لعنت بھیجتے ہیں. برے وقت میں اپنی برادری کو چھوڑتا ہے بندہ لعنت بھیجتے ہیں. برے وقت میں کمپنی کو چھوڑتا ہے، اپنی پرائیویٹ کمپنی کو، بزنس کی، اس پہ بھی لوگ کہتے ہیں بے شرم آدمی ہے، برے وقت میں چھوڑ گیا. اس برے وقت میں کوئی بھی غیرت مند شخص پارٹی نہیں چھوڑ سکتا. میں کہنا چاہتا ہوں اس وقت پوری قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے اور اس وقت کے اندر انشاءاللہ ہم کھڑے ہیں. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. عزت، ذلت، موت، زندگی، رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، کوئی نہیں چھین سکتا. اور ہم نے سندھ کے اندر ہم نے الحمدللہ ہمیشہ فرنٹ فٹ پہ رہ کے، کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ہم اداروں کے خلاف ہیں. اس میں جب ہوئی کشمیر کی ریلی ہم نے نکالی اداروں کے ساتھ، 6 ستمبر جو بھی ہو دفاع کی ہو، ہم فرنٹ فٹ پہ رہے ہیں. لیکن اپنے ہاتھ سے نہ جانے کہاں ہم لوگوں کو دھکیلا جا رہا ہے اور یہاں پولیس کھڑی ہے نہ جانے کس کی غلامی کے اندر. ہم جائیں گے. میرے پاس بڑے راستے تھے، مشورے بھی تھے، دوستوں کے بھی تھے. انشاءاللہ بھاگوں گا نہیں، کورٹ کو فیس کرنے آیا ہوں. چونکہ میں نے کچھ غلط نہیں کیا ہوا، پہلے بھی کبھی نکل کیا. سامنے روڈ سے جائیں گے، وکلا کہ میں اپنے بلوچ صاحب کے دفتر جا رہا ہوں، اپنے وکیل کے دفتر، کسی نے پکڑنا ہوگا ساتھ چلے جائیں گے، چھپانا ہوگا چھپا دیں، مارنا ہوگا مار دیں. جس دن مرنا ہے اس دن تو مرنا ہے، جس دن ذلیل ہونا ہے اس دن ذلیل ہونا ہے. اگر میری روٹی بند کرنی ہے میرے گھر والوں کی، میرے بچوں کی، تو بند نہیں کر سکتے، اللہ کرے گا. تو انشاءاللہ ہم اپنے وکلا کے ساتھ ہم جا رہے ہیں. اور اگر ہائی کورٹ کی انہوں نے سمجھے بے عزتی کرنی ہے عدالتوں کی تو پھر ان کو کوئی نہیں روک سکتا. جی رانا صاحب، سندھ ہائی کورٹ نے جو آرڈر کیا وہ تو گیٹ پہ ختم ہو جائے گا، تو وہ تو انہوں نے اپنا آگے کیا کریں گے؟ ہم گیٹ سے آگے بھی جائیں گے. عدالتوں کی بجلی ان کا تو حکم جو ہے گیٹ تک ہے. دیکھیے جی، چیف جسٹس پورے صوبے کا چیف جسٹس ہے، انہوں نے جو بھی آرڈر کیا آپ بتائیے گا. بھائی حلیم عادل شیخ کے اوپر کوئی ایسا کیس نہیں ہے جس میں یہ مطلوب ہوں. ہم نے ہائی کورٹ میں یہ پٹیشن فائل کی، جتنے مطلوب کیس تھے، جتنے کیس انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیے، سب میں بیل پر ہے. آج ابھی تک کوئی کیس نہیں ہے. اگر کوئی بھی بندہ اللیگل کام کرے گا، چاہے وہ کسی بھی ہو، اگر کسی نے اپنے پاور مس یوز کیے اور اس پاور مس یوز کا اپنا پینل لگتا ہے. اگر کنفائنمنٹ کی رانگ فل کنفائنمنٹ تو حلیم صاحب جا رہے ہیں، تو کل انشاءاللہ تعالی ہائی کورٹ یہاں واپس بلائیں گے. یہ ہو نہیں سکتا کہ ہائی کورٹ کے آرڈر کی پیمالی ہو. دیکھیے ہم دیکھ لیں گے. دیکھیے جی، ہم تو ہماری درخواست، ہمارا کام تھا درخواست کرنا کہ یہ میری اپریہنشن ہے، اور اس وقت تک میرے پر کوئی ایسا کیس نہیں جس میں وانٹیڈ ہوں. پھر بھی اگر قانون کی لتاڑ انہوں نے کرنی ہے تو یہ کرتے رہیں، ہم اس کے لیے تیار ہیں. میرا کپتان جب 9/11 کے سیل میں رہ سکتا ہے بغیر کسی ظلم کے، بغیر کسی گناہ کے، بغیر کسی کرائم کے، تو ہم تو اس کے ورکر ہیں. اگر ہم بھی یہ جیل جائیں گے تو وہ نہیں ہے. اور حقیقت بات یہ ہے کہ جب خان صاحب اندر چلے گئے تھے تو بڑا ضمیر بھی مطمئن نہیں تھا، ضمیر ملامت کر رہا تھا، دل دکھ رہا تھا کہ وہ اندر ہے اور ہم پیچھے چھپ کے بیٹھ کے ویڈیوز دیتے رہے. ہم نے قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا، ہم نے خود کو قانون کے حوالے کیا ہے، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ قانون راستہ دے گا. اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے چیف جسٹس، جو جسٹس چیف منسٹر صاحب باقر صاحب، کہ آپ کی موجودگی میں جسٹس کا قتل نہیں ہونا چاہیے. اچھا صاحب، یہ 2-2.5 مہینے جو آپ روح پوچھ رہے ہیں، کیا پارٹی ڈائریکشن پر ہیں اور ابھی پارٹی ڈائریکشن سے سمجھ رہے ہیں؟ نہیں جی، یہ ہماری اپنی ڈائریکشن تھی، چونکہ کچھ پتہ نہیں تھا کہ کیسز ہیں کتنے. اب ہم نے ہائی کورٹ میں پٹیشن کی اور انہوں نے جب پتہ چل گیا کہ اتنے کیسز ہیں، پہلے میں پتہ ہی نہیں تھا کہ کتنے کیسز ہیں. اور جتنی لو سٹوری میری تھی زرداری مافیا سے،
जितना मैंने उनको तंग किया था और उन्होंने मुझे तंग किया था, हमें पता था कि वो जाते जाते न जाने कितने झूठे केस बना जाएं। लेकिन बात यह है कि हम तो समझ रहे थे कि जस्टिस साहब के आने के बाद जस्टिस मिलेगा, जस्टिस मकबूल साहब बाकर के आने के बाद भी जस्टिस नदारत। अल्लाह मालिक है, सबसे बड़ी ज़ात ऊपर है जी, सबसे बड़ी ज़ात। बतो इज़्ज़ो मंतशा बतो ज़िल्लो मंतशा। पाकिस्तान का मतलब क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह इय्या का नाबुदु व इय्या का नस्तईन हम पढ़ के निकले हैं, आगे अल्लाह करेगा। एक मिनट आखिरी बात करेंगे। आप मीडिया को हम दावत देते हैं, आप हमारे साथ गेट पर चलो। अगर किसी भी पुलिस वाले के पास कोई अरेस्टिंग आर्डर है तो हमें दिखा ले, अदरवाइज हम जेल में हम पुलिस कस्टडी में खुद को पेश करेंगे। अगर नहीं है तो ये इलीगल होगा। हम उसके बाद वकला तहरीक भी चलाएंगे और रेस्टोरेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स की बात करेंगे। ये जो बिजलियों के बिल है, ये जो एजुकेशन के साथ हुआ है, ये जो महंगाई अरूज पर है, ये कभी भी पीटीआई का वर्कर नहीं बैठेगा, इस पर न सरेंडर करेगा, न हमने ये किया है न करेंगे इंशाल्लाह। देखिए हकीकत भी यही है कि अब जो सूरत हाल आवाम की बन गई थी कि हम 16 रुपए पे यूनिट छोड़ के 51 रुपए का हो गया, ये अगले महीने में 80 रुपए का हो जाएगा। जिसकी 25,000 तनख्वाह है उसको 30,000 का बिल आ रहा है। तो पूरे कौम बाहर निकली हुई थी, हमें लाजमी उनके साथ भी खड़ा होना था। हम अपने गरीब आवाम के साथ खड़े होने के लिए भी आइए। किसी के पास FIR है जिसमें बेल नहीं है, मैं अपने आप को सरेंडर करता हूँ। किसी के पास वारंट है जिसमें मेरे पास बेल नहीं है, मैं अपने आप को सरेंडर करता हूँ। अगवा करना है तो भाई आपकी मर्जी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। हाँ ठीक है बिल्कुल जी। नारे वारंट तो दिखाओ ना, वारंट दिखाओ, वारंट दिखाओ, वारंट दिखाओ, वारंट तो दिखाओ भाई लगातार। निकालो जाओ। पीछे निकाल